हाशमी खानदान के महकते हुए फूल हज़रत कासिम बिन हसन, जो हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के फर्जंद हैं, उनकी उम्र 19 साल है और उनका रिश्ता हज़रत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की साहिबजादी से तय हो चुका है। वो इमाम बरहक की खिदमत में दस्त बस्ता खड़े हैं और राह हक में अपनी जान कुर्बान करने के लिए इजाज़त तलब कर रहे हैं। इमाम ने फरमाया, बेटा, तुम मेरे भाई हसन मुज्तबा की यादगार हो। मैं किस तरह तुम्हें तीरों से छलनी होने और तलवारों से कटने की इजाज़त दूं। अर्ज़ किया, चचा जान, मुझे दुश्मनों से लड़ने की इजाज़त ज़रूर दीजिए और मुझे अपने ऊपर कुर्बान होने की सआदत से महरूम ना कीजिए। जब हज़रत कासिम ने बहुत इसरार किया तो इमाम बरहक ने रोते हुए उन्हें अपने सीने से लगाया और रुखसत कर दिया। दुश्मन के एक सिपाही का बयान है कि जब आप मैदान जंग में आए तो ऐसे मालूम हुआ कि जैसे चांद का टुकड़ा सामने नमूदार हो गया। उनके जिस्म पर ज़रा भी न थी, बल्कि सिर्फ एक पैरहन पहने हुए शौक़े शहादत के जोश से मैदान में आ गए और यजीदी लश्कर से फरमाया, ए दीन के दुश्मनों, जान लो मैं कासिम बिन हसन बिन अली हूँ। जिसे मेरे मुकाबले में भेजना हो भेजो। लानती अमर बिन साद ने मुल्के शाम के एक नामी ग्रामी पहलवान अरज़क से कहा कि तुम इसके मुकाबला में जाओ। उसने कहा, मैं हरगिज़ नहीं जा सकता कि बच्चा के मुकाबले में जाना मेरी तौहीन है। इब्ने साद ने कहा कि तुम इसे बच्चा ना जानो, ये हसन का बेटा और फातेह खैबर का पोता है, इसका मुकाबला आसान नहीं। उसने कहा, कुछ भी हो, मैं ऐसे बच्चा के मुकाबले में नहीं जा सकता। अलबत्ता मेरे 4 बेटे यहाँ मौजूद हैं, उनमें से एक को भेज देता हूँ, अभी 1 मिनट में इसका सर काट कर ले आएगा। अरज़क का बेटा जहर में बुझी हुई कीमती तलवार चमकाता हुआ और बादल की तरह गरजता हुआ मैदान में आया और पहुंचते ही हज़रत कासिम पर वार किया। आपने उसके वार से बचकर ऐसी तलवार मारी कि वो एक ही वार में ढेर हो गया। आपने लपक कर उसकी तलवार उठा ली। अब अरज़क का दूसरा बेटा अपने भाई को खाको खून में तड़पता देखकर गुस्सा में भरा हुआ सामने आया। आपने पहले ही वार में नेज़ा मारकर उसे भी जहन्नम रसीद कर दिया। तीसरा भाई गैज़ो गज़ब में भरा हुआ आगे बढ़ा और गालियां देने लगा। आपने फरमाया, हम गालियों का जवाब गालियों से नहीं देते कि ये अहले बैते नबूवत की शान के खिलाफ है। अलबत्ता मैं तुझे तेरे भाइयों के पास अभी जहन्नम में पहुंचा देता हूँ। ये कहते हुए आपने उसे भी गाजर मूली की तरह काट कर 2 टुकड़े कर दिया। अरज़क का चौथा बेटा शेर की तरह गरजता हुआ हज़रत कासिम पर हमलावर हुआ। आपने उसके वार को बेकार कर दिया और उसके कंधे पर तलवार का ऐसा वार किया कि वो मुंह के बल जमीन पर आ गया और फिर पूरी ताकत के साथ उठना ही चाहता था कि आपने उसके सर को जिस्म से अलग कर दिया। हाशमी जवान ने चंद मिनटों में अरज़क के 4 बेटों को मौत के घाट उतारकर अरज़क के सारे गुरूर को खाक में मिला दिया तो वो गुस्सा से कांपने लगा और जिनके मुकाबला में आना पहले वो अपनी तौहीन समझता था, अब उनसे लड़ने के लिए बेकरार हो गया। हाथी की तरह चिंगाड़ता हुआ मैदान में आकर हज़रत कासिम को ललकारने लगा कि लड़के तैयार हो जाओ, मौत तुम्हारे सर पर आ गई। हज़रत कासिम ने फरमाया, अरज़क होश की दवा कर, तू औरों के लिए ताकत का पहाड़ होगा। अभी तुमने हाशमी बहादुरों को नहीं देखा है। हमारी रगों में शेरे खुदा का खून है। तू हमारे नज़दीक मक्खी और मच्छर से ज्यादा हैसियत नहीं रखता। अरज़क ये ताना सुनकर और भी आग बगोला हो गया
اور حضرت قاسم پر نیزہ سے حملہ کر دیا۔ حضرت قاسم نے اس کے وار کو بیکار کر دیا، پھر آپ نے نیزہ سے وار کیا جو خالی گیا۔ اس طرح دونوں طرف سے کچھ دیر نیزہ بازی ہوئی۔ اس کے بعد ارزق نے تلوار کھینچی تو آپ نے بھی تلوار نکال لی۔ اس نے جب آپ کے ہاتھ میں بیٹے کی تلوار دیکھی تو کہا کہ یہ تلوار تو میرے بیٹے کی ہے، تمہارے پاس کہاں سے آ گئی؟ حضرت قاسم نے مسکرا کر فرمایا، تیرا بیٹا مجھے یادگار کے طور پر یہ تلوار اس لیے دے کے گیا ہے تاکہ میں تجھے موت کے گھاٹ اتار کر تیرے بیٹوں کے پاس پہنچا دوں۔ یہ سن کر ارزق غصہ سے بفر گیا اور حضرت قاسم پر حملہ کرنا ہی چاہتا تھا کہ آپ نے الحرب خدعۃ کے پیش نظر فرمایا کہ ارزق، ہم تو تجھے نہایت تجربہ کار سمجھتے تھے، لیکن تو نہایت اناڑی ہے کہ گھوڑے کی زین کسنے کا بھی سلیقہ نہیں رکھتا۔ آپ کے اس طرح فرمانے پر جب وہ جھک کر اپنے گھوڑے کی زین دیکھنے لگا تو اسی وقت آپ نے تلوار کا ایسا بھرپور وار کیا کہ وہ دو ٹکڑے ہو کر زمین پر آ گیا۔ گرا فولاد کا ٹکڑا زمین پر سرنگوں ہو کر، تکبر بہہ گیا زخموں کے رستے موجے خوں ہو کر۔ حضرت قاسم ارزق کے گھوڑے پر سوار ہو گئے اور خیمے کی طرف آ کر حضرت امام کی خدمت میں عرض کیا، یا اماں ہو العطش العطش، اے چچا جان پیاس پیاس۔ چچا جان، اگر ہمیں تھوڑا سا پانی پینے کو مل جائے تو ابھی ان سب کو موت کے گھاٹ اتار دوں۔ امام عالی مقام نے فرمایا، بیٹا تھوڑی دیر اور صبر کر، ان قریب تم نانا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے جام کوثر پی کر سیراب ہو جاؤ گے، اس کے بعد تمہیں کبھی پیاس نہیں ستائے گی۔ حضرت قاسم پھر میدان کی طرف پلٹ پڑے۔ لعنتی ابن سعد نے کہا کہ اس نوجوان نے ہمارے کئی نامی گرامی جوانوں کو قتل کر دیا ہے، لہٰذا اب اس کے مقابلہ میں تنہا نہ جاؤ، اسے چاروں طرف سے گھیر کر قتل کر دو۔ دشمنوں نے حضرت قاسم کو چاروں طرف سے گھیرے میں لے لیا اور گھمسان کی لڑائی شروع ہو گئی۔ آپ کے جسم مبارک پر 27 زخم آئے۔ آخر میں لعنتی شیس بن سعد نے آپ کے سینہ مبارک پر ایسا نیزہ مارا کہ آپ گھوڑے سے نیچے تشریف لے آئے اور یا اماں ہو ادرکنی پکارا کہ اے چچا جان میری خبر گیری فرمائیے۔ امام حق اپنے بھتیجے کی دردناک آواز سن کر دوڑ پڑے۔ دیکھا کہ جسم نازنین زخموں سے چور اور کٹا پھٹا ہے۔ آپ نے ان کے سر کو گود میں لے لیا اور چہرہ انور سے گرد و غبار صاف کرنے لگے۔ اتنے میں حضرت قاسم نے آنکھیں کھول دیں اور اپنا سر امام برحق کی گود میں پا کر مسکرائے، پھر آپ کی روح پرواز کر گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کشتگانے خنجر تسلیم را، ہر زماں از غیب جانے دیگر است۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شہیدان کرب و بلا کے صدقے ہمیں بھی راہ ہدایت پر استقامت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔